बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन नबिय्यिना मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह खातमिन नबिय्यीन व इमामिल मुत्तकीन व क़ाइदिल गुर्रिल मुहज्जलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा, मुख्तारात मिन अदबिल अरब के मिन जुमला मुंतखब असबाक में से एक सबक जिसका उन्वान है महरुल महब्बती वल जन्नह। एक चीज़ आप याद रखिए कि मुख्तारात के अंदर बेशतर मज़ामीन में हज़रत मौलाना अली मियां साहब रहमतुल्लाह अलैह ने अनावीन अपनी तरफ से कायम किए। कुछ मज़ामीन ऐसे हैं जो अनावीन के साथ उन्होंने लिया है और कुछ बेशतर मज़ामीन में अनावीन खुद से, जिस तरीके से इन्होंने शुरू किताब में कुरानी आयात पर एक उन्वान रखा, फिर और इसी तरीके से अहादीस के अंदर भी मुख्तसर उन्वान ये रखते हैं। मुख्तारात के पहले हिस्सों में भी आपने देखा होगा। तो इस तरीके से ये सबक जो है महरुल महब्बती वल जन्नह, ये उन्वान इब्नुल क़य्यिम जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने नहीं कायम किया है, हज़रत का जो है कायम करदा है, वरना उनका जो है कुछ अलग है उन्वान। खैर, और ये सबक माखूज़ है अल्लामा इब्नुल क़य्यिम अल जौज़िया रहमहुल्लाह की किताब ज़ादुल मआद से, जो मशहूर व मारूफ किताब है। अल्लामा इब्नुल क़य्यिम का असल नाम मोहम्मद शमसुद्दीन है और आपकी कुनियत अबू अब्दुल्ला है। आप इब्नुल क़य्यिम अल जौज़िया से मशहूर हो गए। एक चीज़ याद रखिए, इब्नुल क़य्यिम अल जौज़िया पढ़ेंगे उनके नाम के साथ, ना कि अल जौज़ी। बहुत सारे लोग इसमें गलती करते हैं, वो अल अब्दुर्रहमान अल जौज़ी और इब्नुल क़य्यिम अल जौज़िया के दरमियान खलत मलत कर लेते हैं। याद रखिए, इब्नुल क़य्यिम के आगे अल जौज़िया है। अल्लामा इब्नुल क़य्यिम अल जौज़िया ये आयतुम मिन आयतिल्लाह, यानी अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह ने उन्हें हर एतबार से भरपूर नवाजा था, हर फन में उनका एक गैर मामूली हिस्सा है। इब्नुल क़य्यिम के उलूम व फ़ुयूज़ को अल्लाह पाक ने इतना आम किया कि बहुत ही कम ऐसी मकबूलियत किसी को मिलती है। आप अल्लामा इब्न तैमिया के अजल्ल तलामिज़ा में से हैं। आपकी तसानीफ में से कुछ मशहूर तसानीफ जैसे ज़ादुल मआद, जिससे ये सबक माखूज़ है, फिर इलामुल मुवक्किईन, मदारिजुस सालिकीन, किताबुर रूह, शिफाउल अलील और हादिल अरवाह इला बिलादिल अफराह बहुत ही उम्दा और दिलचस्प किताब है। मैं तलबा से हमेशा कहते रहता हूँ कि आप इब्नुल क़य्यिम की किताब हादिल अरवाह का ज़रूर मुताला करें, बहुत ही दिलचस्प किताब है। बहरहाल देखिए, सबक महरुल महब्बती वल जन्नती, महर के माना इवज़, बदला, इसी से है निकाह के सदाक का लफ्ज़ जहाँ पर आया है निकाह के महर के लिए, वहीं पर महर का लफ्ज़ भी अरबी है। महरुन जमउहु मुहूर के माना महर, बदला, इवज़। मोहब्बत और जन्नत का इवज़, बदला, महर, ये मोहब्बत मेम के फतेह के साथ। बहुत सारे लोग मोहब्बत करते रहते हैं, जो गलत है। व अलक़ैतु अलैका महब्बतम मिन्नी। आगे देखिए सबक में, सुम्मा फुरिदा अलैहिमुल क़ितालु बअद ज़ालिका लिमन क़ातलहुम दून मन लम युक़ातिलहुम। फिर उन लोगों पर क़िताल को, जिहाद को फर्ज कर दिया गया। मुराद हज़रात सहाबाए किराम पर। उसके बाद उन लोगों पर जिहाद को फर्ज कर दिया गया, उन लोगों के हक में जिन्होंने उनसे क़िताल किया, जंग की। दून मन लम युक़ातिलहुम, ना कि उन लोगों से जिन्होंने उनसे जंग नहीं की, लड़ाई नहीं की, जिहाद और क़िताल नहीं किया। तो एक शर्त के साथ गोया कि जिन्होंने उनसे क़िताल का आगाज नहीं किया, जिन्होंने उन्हें छेड़ा नहीं, उनसे क़िताल का हुक्म नहीं, उनसे क़िताल फ़र्ज नहीं था, बल्कि जिन्होंने उनसे क़िताल किया, जिन मुशरिकीन व काफिरों, उनसे क़िताल का हुक्म था।
فقال وقاتلوا فی سبیل اللہ الذین یقاتلونکم، چنانچہ سورہ بقرہ کی آیت ہے، تم قتال کرو راہ خدا میں ان لوگوں سے جو تم سے قتال کرتے ہیں، آغاز کرتے ہیں تم سے قتال کا، تمہیں وہ چھیڑتے ہیں۔ ثم فرض علیہم قتال المشرکین کافہ وکان محرما، پھر ان لوگوں پر حضرات صحابہ کرام پر مشرکین سے قتال کو فرض کر دیا گیا، تمام مشرکین سے، کافتن حال واقع ہے، وکان محرما، جبکہ اس سے پہلے تمام مشرکین سے قتال کرنا، جہاد کرنا، یہ اس سے پہلے حرام تھا۔ ثم مأذونا بہ، پھر اس کی اجازت مل گئی، اذن یأذن سے مأذون، ثم مأمورا بہ، پھر اس کی باقاعدہ اس کا حکم ہوا، لمن بدأہم بالقتال، ان لوگوں کے حق میں جنہوں نے ان سے قتال کا آغاز کیا، شروعات جنہوں نے کی ان کے حق میں۔ ثم مأمورا بہ لجمیع المشرکین، پھر اس کا حکم تمام مشرکین کے لیے باقاعدہ اس کا حکم ہو گیا۔ اما فرض عین علی احد القولین او فرض کفایت علی المشہور، آگے دیکھیے کہہ رہے ہیں کہ یہ تمام مشرکین کے لیے جہاد کا حکم، تمام مشرکین سے جہاد کرنا جو مأمور بھی ہے، اس کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ کیا فرض عین ہے یا فرض کفایہ ہے؟ تو کہتے ہیں اما فرض عین علی احد القولین، کہ دو قول دیکھیے، ایک قول کے مطابق یہ فرض عین ہے۔ یاد رکھیے فرض عین مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے، بہت سارے طلبہ غلط پڑھتے رہتے، فرض عین نہیں، فرض عین، فرض عین، فرض کفایت غلط، او فرض کفایت علی المشہور، یا تو مشہور قول کے مطابق فرض کفایہ ہے۔ والتحقیق ان جنس الجہاد فرض عین، تحقیقی بات، اصل اور حقیقی بات یہ ہے کہ جن سے جہاد یہ فرض ہے، یہ فرض عین ہے، اما بالقلب و اما باللسان و اما بالمال و اما بالید، خواہ دل سے ہو جہاد یا زبان سے ہو یا مال کے ذریعے سے ہو، و اما بالید یا ہاتھ کے ذریعے سے ہو۔ فعلی کل مسلم ان یجاہد بنوع من هذه الانواع، چنانچہ ہر مسلمان پر واجب اور لازم ہے کہ وہ ان قسموں میں سے کسی ایک قسم کے ذریعے سے جہاد کرے، یعنی یا تو زبان سے جہاد کرے، یا تو دل سے جہاد کرے، یا تو مال لگائے جہاد میں، مال کے ذریعے سے جہاد، یا تو پھر ہاتھ کے ذریعے سے جہاد۔ اما الجہاد بالنفس ففرض کفایت، جہاد بالنفس، جان کی بازی لگانا، جان حاضر کر دینا لڑنے کے لیے، جہاد کے لیے، یہ فرض کفایہ ہے۔ وَأَمَّا الْجِهَادُ بِالْمَالِ، رہی بات جہاد بالمال کی، ففی وجوبہ قولان، تو اس کے وجوب کے حوالے سے دو قول ہے، والصحیح وجوبہ، اور صحیح اور راجح قول ہی ہے کہ جہاد بالمال جو ہے واجب ہے۔ کیوں؟ لأن الامر بالجہاد بہ وبالنفس فی القرآن سوا، اس لیے کہ جہاد بالمال اور جہاد بالنفس قرآن میں دونوں برابر ہے، دونوں میں قرآن نے کوئی فرق نہیں کیا ہے۔ دیکھیے لأن الامر بالجہاد بہ، بہ کے اندر ضمیر کا مرجع ہے بالمال، لأن الامر بالجہاد بالمال، دلیل دے رہے کما قال تعالی انفروا خفافا وثقالا وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون۔ سورہ توبہ کی آیت ہے یہ، تم نکل پڑو ہلکے پھلکے اور بوجھل ہو کر، خفافاً خفیف کی جمع ہے، ثقال ثقیل کی جمع ہے، انفروا نفر ینفروا کے معنی نکل پڑنا، یعنی ہلکے پھلکے مطلب بغیر ہتھیار کے بھی، اگر ہتھیار نہیں بھی ہے تو ہلکے پھلکے نکل پڑو، اور ہتھیار سے لیس ہو کر نکل پڑو۔ وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ، اور راہ خدا میں اپنے مالوں اور جانوں سے جہاد کرو، لڑو۔ ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم کچھ سمجھ بوجھ رکھتے ہو۔ وعلق النجاة من النار به ومغفرة الذنب
ودخول الجنہ۔ پھر آگے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم سے نجات کو، گناہوں کی معافی کو اور دخول جنت کو اسی پر معلق کیا ہے۔ کس پر معلق کیا ہے؟ جہاد پر۔ انی وجاہدوا باموالکم وانفسکم فی سبیل اللہ پر اللہ نے معلق کیا ہے۔ جو آگے کی آیت کے اندر بھی جس کا جو ہے حوالہ جو ہے باقاعدہ آ رہا ہے، ذالک یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات وغیرہ سے اسی بات کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ دیکھیے، فقال یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار ومساکن طیبة فی جنات عدن ذلک الفوز العظیم۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اے ایمان والو، هل ادلکم علی تجارت، کیا میں تمہیں نہ بتلاؤں ایک ایسی تجارت، سوداگری، تنجیکم من عذاب علیم، جو تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے۔ کیا ہے وہ تجارت؟ تؤمنون باللہ ورسولہ، کہ تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ۔ فعل مضارع ہے تؤمنون، لیکن فعل امر کے معنی پر ہے، اور اسی وجہ سے آگے دیکھیے فعل مضارع جو ہے جواب امر ہونے کی وجہ سے مجزوم ہے، یغفر لکم ویدخلکم، دیکھ رہے ہیں؟ ہاں، تو اس کو یاد رکھیے، تؤمنون باللہ کے معنی آمنو باللہ ورسولہ کے معنی میں، وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، اور راہ خدا میں اپنے مال اور جان سے تم جہاد کرو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم سمجھ بوجھ رکھتے ہو۔ یغفر لکم ذنوبکم، تو یہ جان و مال سے جہاد کا فائدہ کیا ہوگا، کیا اجر ملے گا، کیا ثواب ہوگا اس کا؟ فرماتے ہیں یغفر لکم ذنوبکم، اللہ تمہارے خطاؤں کو، گناہوں کو معاف فرما دے گا، ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، اور تمہیں ایسے باغات میں داخل کرے گا، جنت میں داخل کرے گا جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، ومساکن طیبۃ فی جنات عدن، اور ہمیشہ کے باغات میں، دائمی باغات میں عمدہ مکانات ہوں گے تمہارے لیے، ذالک الفوز العظیم، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ وَأَخْبَرَهُمْ أَنَّهُمْ إِنْ فَعَلُوا ذَلِكَ أَعْطَاهُمْ مَا يُحِبُّونَ مِنَ النَّصْرِ وَالْفَتْحِ الْقَرِيبِ فَقَالَ وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا أَيْ وَلَكُمْ خَصْلَةٌ أُخْرَى تُحِبُّونَهَا فِي الْجِهَادِ وَهِيَ نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ۔ پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلا دیا کہ اگر وہ لوگ یہ کر لیں، جہاد کو انجام دے لے، جان و مال سے جہاد کرے، تو اللہ تعالیٰ انہیں وہ چیز عطا فرمائیں گے جو انہیں پسند ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف سے مدد، وہ نصرت اور قریبی فتح یابی سے انہیں ہمکنار کر دیں گے۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا وَأُخْرَى تُحِبُّونَهَا، اور ایک دوسری چیز جو تمہیں محبوب ہے، جسے تم پسند کرتے ہو، أَيْ وَلَكُمْ خَصْلَةٌ أُخْرَى، یعنی ایک دوسری خصلت، ایک دوسری عادت تمہارے لیے، ایک دوسری چیز تمہارے لیے جسے تم پسند کرتے ہو جہاد کے حوالے سے، جہاد کے سلسلے میں، وہ کیا ہے چیز؟ وَهِيَ نَصْرٌ مِّنَ اللَّهِ وَفَتْحٌ قَرِيبٌ، اور وہ اللہ کی طرف سے مدد ہے اور قریبی فتح یابی ہے۔ وَأَخْبَرَ سُبْحَانَهُ أَنَّهُ اشْتَرَى مِنَ الْمُؤْمِنِينَ أَنفُسَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، اور اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلا دیا کہ اللہ نے مومنین سے ان کی جانوں اور ان کے مالوں کو خرید لیا ہے۔ کس کے عوض؟ با تعویضیہ ہے کہ اس چیز کے عوض کہ ان کے لیے جنت ہے، وَأَعَاذَهُمْ عَلَيْهَا الْجَنَّةَ، اور اس کے عوض میں اللہ نے جنت عطا کر دیا ہے۔ وَإِنَّ هَذَا الْعَقْدَ وَالْوَعْدَ قَدْ أَوْدَعَهُ أَفْضَلُ كُتُبِهِ الْمُنَزَّلَةِ مِنَ السَّمَاءِ وَهِيَ التَّوْرَاةُ وَالْإِنْجِيلُ وَالْقُرْآنُ، اور یہ معاملہ اور یہ وعدہ جس کو
आसमान से नाजिल होने वाले अल्लाह की अफजल तरीन किताबों ने जिसे जिक्र किया है, और वो तौरेत है, इंजील है, कुरान है, सब में इस चीज़ का तज़किरा है। तुम अक्कद ज़ालिका बिइलामिहिम अन्नहु ला अहद औफा बिअहदिही मिन्हु तबारक व तआला, फिर अल्लाह ने ताकीद फरमा दी, इस बात को मज़ीद ताकीद से इसकी ताकीद अल्लाह ने फरमाई कि अल्लाह ने इस चीज़ को वाज़ेह कर दिया, उन लोगों से ये बतला दिया उन लोगों को बिइलामिहिम कि अन्नहु ला अहद औफा बिअहदिही मिन्हु तबारक व तआला, कि कोई अपने वादा को अल्लाह ताला से ज्यादा निभाने वाला, पूरा करने वाला नहीं है। सुम्मा अक्कद ज़ालिक बिअन अमरहुम बिअन यस्तबशिरू बिबैइहिम अल्लज़ी आक़दूहु अलैहि, फिर इस बात की भी ताकीद कर दी कि उस बात को मजीद अल्लाह ने मुअक्कद फरमा दिया कि अल्लाह ने उन्हें हुक्म दिया कि बिअन यस्तबशिरू, कि वो खुश हो जाए उस बै से, उस मामले से जो उन्होंने अल्लाह से किया, आक़दूहु अलैहि, जिस पर उनका अल्लाह से मामला हुआ। तुम अअलमहुम, फिर उन्हें अल्लाह ने यह भी बतलाया कि अन्ना ज़ालिका हुवल फ़ौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी और अजीम तरीन कामयाबी है। फ़लयतअम्मलिल आक़िदु मअ रब्बिही हाज़ा तबायु, चुनांचे अपने रब के साथ इस आपसी मामला करने वाले को गौर व फिक्र करना चाहिए, सोचना चाहिए, तअम्मुल करना चाहिए कि मा आज़म खतरहु व अजल्लहु, फ़ेल ताज्जुब है ये कि इसकी संगीनी किस कदर अजीम है और ये किस कदर बुलंद तरीन और अरफा चीज़ है। फ़इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ल हुवल मुश्तरी, क्यों कि अल्लाह ताला वो मुश्तरी है। इन्नल्लाह अश्तरा के अंदर अल्लाह ने जब खरीद लिया है तो खरीदने वाला अल्लाह। वस्समनु जन्नतुन नईम, और किस चीज के जरिए से खरीदा गया, समन क्या है, जन्नत नईम है। वल फौज़ु बिरिदाह, और अल्लाह की खुशनुदी और उसकी रजामंदी से कामयाबी मिलना है। वत्तमत्तु बिरुयतिही हुनाक, और अल्लाह ताला की रुयत से, उसकी जियारत से लुत्फ अंदोज होना है जन्नत के अंदर। वल्लज़ी जरा अला यदिही हाज़ल अक़्दु अशरफु रुसुलिही व अक्रमुहुम अलैहि मिनल मलाइकति वल बशर, और जिस जात के, जिस शख्सियत के हाथ में ये मामला पेश आया, तकमील तक पहुंचा, उसके रसूलों में से अशरफ तरीन, आज़म तरीन है, और उनमें सबसे ज्यादा मुकर्रम व मुअज़्ज़ज़ है, मलाइका से भी और इंसानों से भी ज्यादा अजीम है वो। व इन्न सिलअतन हाज़ा शअनुहा, और जिस सामान की ये शान हो, लक़द हुय्यत लिअम्रिन अज़ीम, यकीनन उसे एक बड़े अजीम मामले के लिए तैयार किया गया है। व ख़त्बिन जसीम, ख़त्बुन के माना भी मामला कुरान में है। क़ाल फ़मा ख़त्बुकुम अय्युहल मुरसलून, जसीम के माना भी अजीम। अम्रुन अजीम का मुतरादिफ और तर्जमा है ख़त्बुन जसीम, एक अजीम मामले के लिए उसे तैयार किया गया है। एक शेर है, क़द हय्यऊक लिअम्रिन लौ फ़तनत लहू फरबा बिनफ्सिका अन तरआ मअल हमली, हय्या युहय्यु तहय्या के माना तैयार करना। लौ फतन यफ्तिनु बाबे ज़रा व यज़रिबु, यहाँ पर एराब गलत लगा रखा है, आप लुगत में देखिए फतन यफ्तिनु बाबे ज़रा से इस्तेमाल होता है। ये लोगों ने तुझे एक अजीम मामले के लिए, एक ऐसे मामले के लिए तैयार किया है, अगर तू उसे समझे। फतन यफ्तनु के माना समझना, भापना, ताड़ना। फरबा बिनफ्सिका, रब अयरबा बासिले के साथ फुलानुन, फरबा बिनफ्सिक, तू अपने आप को दूर रख। अंतर रआ मअल हमली, रआ रआ के माना चरना, साथ में रहना। हमल, ये हमलतुन की जमा है। अल मुहमलुल मतरूक लैलन व नहारन बिला रिआया को जो है हमल कहा जाता है, जो बिल्कुल छोड़ा, जिसको छोड़ दिया जाए दिन और रात बगैर जो किसी मालिक के, किसी चरवाहे और निगहदार के जो है यूं ही घूमता रहे, बेकार जिसे उर्दू में कहेंगे। तो तू अपने आप को बेकार लोगों के साथ रहने से दूर रख, अपने आप को बचा। फरबा बिनफ्सिक, अपने आप को बेकार लोगों के साथ रहने से अपने आप को तू बचा। बस आगे इंशाअल्लाह अगले दर्स में महरुल महब्बति वल जन्नति बदलुन नफ्स से आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। व सल्लल्लाहु वसल्लम अला नबिय्यिना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमाइन।